बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रब्बिश शरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। अजीज तलबा, आज हम नहम जमात के निसाब में शामिल अल्लामा मोहम्मद इकबाल की नज़्म जावेद के नाम पढ़ेंगे। इकबाल 1877 को सियालकोट में पैदा हुए और पाकिस्तान बनने से 9 साल पहले लाहौर में वफात पा गए। हकीमुल उम्मत अल्लामा मोहम्मद इकबाल नजरिया पाकिस्तान के खालिक भी हैं और हमारे कौमी शायर भी। जेर नज़र नज़्म जावेद के नाम उनके मजमूए कलाम बाले जिब्रील से ली गई है। जब इकबाल दूसरी गोलमेज कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए लंदन गए हुए थे तो उनके फर्जंद जावेद इकबाल ने, जो इन दिनों कमसिन थे, अल्लामा इकबाल को पहला खत लिखा और ग्रामोफोन लाने की फरमाइश की। अल्लामा इकबाल बेटे के लिए ग्रामोफोन तो ना ला सके, मगर जावेद के नाम मंसूब करके आलम इस्लाम के नौजवानों पर नज्म लिखा है, जिसमें खुदी का पैगाम है। नज्म कुछ इस तरह से है। दियारे इश्क में अपना मकाम पैदा कर, नया जमाना नए सुबह शाम पैदा कर। खुदा अगर दिले फितरत शनास दे तुझको, सकूते लालाओ गुल से कलाम पैदा कर। उठाना शीशा गराने फरंग के एहसान, सिफाल हिंद से मीनाओ जाम पैदा कर। मैं शाख ताक हूँ, मेरी गजल है मेरा समर, मेरे समर से मैं लालाओ फाम पैदा कर। मेरा तरीक अमीरी नहीं फकीरी है, खुदी न बेच गरीबी में नाम पैदा कर। अजीज तलबा, ये मुश्किल अल्फाज के मानी है, जरा इन पर तवज्जो कीजिए और इनको जहन नशीन कर लीजिए। अब हम नज्म के एक एक शेर को देखेंगे। दियारे इश्क में अपना मकाम पैदा कर, नया जमाना है नई सुबह शाम पैदा कर। इसका मफहूम कुछ इस तरह से है। खुदा की मोहब्बत और इश्क के मुल्क में अपना आला मकाम खुद बनाओ, नया जमाना और नई सुबहें और शामें तख्लीक करो, यानी दुनिया को बदलो। तशरीह कुछ इस तरह से होगी। अल्लामा इकबाल कहते हैं कि ए बेटे, खुदा की मोहब्बत से अपनी जिंदगी को मानी दो, जैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम से नया अहद शुरू किया। तुम भी मेहनत से नई दुनिया बनाओ। ये खुदी का पैगाम है कि तुम दूसरों के पीछे ना चलो, बल्कि अपना रास्ता खुद बनाओ। जैसे तुम खेलों में नई टीम बनाते हो, जिंदगी में भी नई चीजें ईजाद करो। हवाले के लिए शेर बताई देती हूँ। वो बातें जिनसे कौमें हो रही हैं नामवर सीखो, उठो तहजीब सीखो, सनतें सीखो, हुनर सीखो। दूसरा शेर है। खुदा अगर दिले फितरत शनास दे तुझको, सकूते लालाओ गुल से कलाम पैदा कर। इसका मफहूम इस तरह से होगा। अगर खुदा तुम्हें फितरत यानी कुदरत को समझने वाला दिल दे तो फूलों और लालों की खामोशी से भी बातचीत और सबक हासिल करो। हम तशरीह कुछ इस तरह से करेंगे। फितरत में सब कुछ खुदा की निशानियां हैं। लाला और गुल बगैर बोले खुदा की अजमत बताते हैं। अगर तुम गौर करो तो उनकी खामोशी से बड़े राज सीख सकते हो। और और ये बताता है कि किताबों के अलावा कुदरत से भी इल्म हासिल करो। जैसे तुम बाग में फूल देखते हो और सोचते हो कि ये कैसे उगते हैं, इससे खुदा की ताकत समझो और इन्हीं और नई नई बातें सीखो। हवाले के लिए शेर बताई देती हूँ। जहां में खुदाया तेरा रंगो बू है, जिधर मैंने देखा उधर तू ही तू है। तीसरा शेर है। उठाना शीशा गर उठाना शीशा गराने फरंग के एहसान, सिफाले हिंद से मीनाओ जाम पैदा कर। मफहूम है, मगरब यूरोप के शीशा बनाने वालों के एहसान मत उठाओ, यानी इनकी तकलीद मत करो। हिंदुस्तान की मिट्टी से खुद जाम और प्याले बनाओ। इकबाल कहते हैं कि मगरबी तहजीब की कमजोर चीजों पर इन्हिसार मत करो, अपने मुल्क की मिट्टी और तहजीब से अपनी चीजें इजाद करो। ये खुद इन्हिसारी का दर्स है। जैसे तुम मगरबी खिलौनों की बजाय अपने हाथ से चीजें बनाओ, इस तरह जिंदगी में अपनी सकाफत और मुल्क पर फख्र करो और नई इजादात करो। हवाले के लिए शेर है। नजर को खीरा करती है चमक तहजीब हाजिर की,
نظر کو خیرہ کرتی ہے چمک تہذیب حاضر کی، یہ سنائی مگر جھوٹے نگوں کی ریزہ کاری ہے۔ چوتھا شعر ہے، میں شاہ طاق ہوں میری غزل ہے میرا ثمر، میرے ثمر سے میں لالاؤ فام پیدا کر۔ مفہوم ہے، میں انگور کی بیل ہوں، میری شاعری میرا پھل ہے، میرے پھل سے لال رنگ کی شراب یعنی جذبہ پیدا کرو۔ اقبال اپنی شاعری کو پھل کہتے ہیں جو تمہیں طاقت اور جذبہ دے گی، اس سے سیکھ کر اپنی زندگی کو رنگین اور مضبوط بناؤ۔ جیسے پھل سے جو جوس نکلتا ہے یعنی یہ رس نکلتا ہے، اقبال کی شاعری سے تمہیں حوصلہ ملے گا۔ اسے پڑھو اور اپنے اندر خودی کا جذبہ پیدا کرو۔ اوروں کا ہے پیام اور میرا پیام اور ہے، عشق کے درد مند کا طرز کلام اور ہے۔ پانچواں شعر ہے، میرا طریق امیری نہیں فقیری ہے، خودی نہ بیچ غریبی میں نام پیدا کر۔ مفہوم ہے، میرا میرا راستہ بادشاہت نہیں ہے، درویشی غریبی سادگی کا ہے۔ اپنی خودی عزت مت بیچو، غریبی میں بھی نام پیدا کرو۔ اقبال کہتے ہیں کہ دولت کے لیے اپنی عزت مت کھو، سادگی اور محنت سے غریب ہونے میں بھی شہرت حاصل کرو۔ یہ فقیرانہ زندگی کا درس ہے۔ جیسے تم پیسے کے لیے جھوٹ نہ بولو، محنت سے اپنا نام بناؤ، خودی یعنی خود اعتمادی کو ہمیشہ مضبوط رکھو۔ تیری زندگی اسی سے تیری آبرو اسی سے، تیری زندگی اسی سے تیری آبرو اسی سے، جو رہی خودی تو شاہی نہ رہی تو روح سے آہی۔ اس نظم کا مرکزی خیال کچھ اس طرح سے ہوگا، خودداری، خود اعتمادی اور خود انحصاری کے ذریعے نوجوان اپنا مقام بنا سکتے ہیں۔ مغربی تہذیب کی تقلید کی بجائے اپنی صلاحیتوں اور ثقافت سے نئی دنیا کی تخلیق ممکن ہے۔ نوجوانوں کو یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ فقر اور درویشی میں غیرت اور خودداری کا راز پوشیدہ ہے جو ترقی کا ضامن ہے۔ اب ہم خلاصہ دیکھیں گے، نظم کا خلاصہ۔ یہ نظم علامہ اقبال نے اپنے بیٹے جاوید اقبال کے نام لکھی جب وہ لندن میں دوسری گولڈ میز کانفرنس میں تھے، اور جاوید نے گرامو فون مانگا تھا۔ اقبال نے گرامو فون کی بجائے یہ نظم لکھ کر خودی کا پیغام دیا۔ نظم کے 5 اشعار میں درج ذیل باتیں سکھائی گئی ہیں۔ خدا کی محبت سے اپنا مقام بناؤ اور نئی دنیا کی تخلیق کرو۔ فطرت، پھولوں اور لالوں کی خاموشی سے علم اور راز سیکھو۔ مغربی تہذیب کی تقلید مت کرو، اپنی ثقافت سے نئی چیزیں بناؤ۔ اقبال کی شاعری سے جذبہ اور طاقت حاصل کرو۔ دولت کی بجائے سادگی اور خودداری سے اپنا نام کماؤ۔ اب ہم مشقی سوالات کو حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ مشقی سوالات ہیں، آپ ذرا مشقی سوالات دیکھیے کہ نظم جاوید کے نام متن کے مطابق مثل مکمل کریں۔ خدا اگر دل فطرت شناس دے تجھ کو، سکوت لالا و گل سے کلام پیدا کر، سفال ہند سے مینا و جام پیدا کر، میرا طریق امیری نہیں فقیری ہے، میرا طریق امیری نہیں فقیری ہے، میں شاہ طاق ہوں میری غزل ہے میرا ثمر۔ اب ہم سوالوں کے جوابات کو دیکھ لیتے ہیں۔ پہلا سوال ہے، نئی صبح و شام پیدا کرنے سے اقبال کی کیا مراد ہے؟ اس سے اقبال کی مراد یہ ہے کہ نوجوان اپنی خودی، محنت اور خدا کی محبت سے ایک نیا دور شروع کرے جہاں وہ اپنی شناخت، تہذیب، اقدار کے ساتھ دنیا کو بدلے۔ یہ ایک ترغیبی پیغام ہے جو بچوں کو اپنے خوابوں کو پورا کرنے اور نئے مواقع تخلیق کرنے کی دعوت دیتا ہے۔ دوسرا سوال ہے، سفال ہند سے مینا و جام پیدا کرنے سے علامہ اقبال کی کیا مراد ہے اور وہ کیا مفہوم لیتے ہیں؟ علامہ اقبال کہتے ہیں کہ مغربی تہذیب کی تقلید مت کرو، بلکہ اپنی ہندوستانی ثقافت اور وسائل سے نئی چیزیں اور کامیابیاں تخلیق کرو۔ سفال ہند سے مراد اپنی مٹی اور تہذیب ہے، جبکہ مینا و جام خوبصورت اور قیمتی چیزیں ہیں جو خود انحصاری کی علامت ہیں۔ تیسرا سوال ہے، شاہ طاق کیا ہے اور اس سمجھ سے علامہ اقبال کیا پیدا کرنا چاہتے ہیں؟ شاہ طاق سے مراد انگور کی بیل ہے۔ اقبال خود کو اس بیل سے تشبیہ دیتے ہیں۔ علامہ اقبال اپنی شاعری کے ذریعے
नौजवानों में खुदी, जोश और तरक्की का जज्बा पैदा करना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि इनकी शायरी पढ़कर नौजवान अपनी सलाहियत को जगाएं, अपनी तहजीब पर फख्र करें और अब एक नई और बेहतर दुनिया बनाएं। ये शेर खास तौर पर नौजवानों को तरगीब देता है कि वो इकबाल के पैगाम से हौसला लें और अपनी जिंदगी में बड़े बड़े मकासद हासिल करें। चौथा सवाल है, सकूते लालाओ गुल से कलाम पैदा करने से अल्लामा इकबाल क्या मुराद लेते हैं? सकूते लालाओ गुल से कलाम पैदा कर से इकबाल कहते हैं कि अगर तुम्हें फितरत को समझने वाला दिल मिले तो फूलों और लालों की खामोशी से खुदा के राज और इल्म सीखो, यानी फितरत के मुशाहिदे से गहरी बातें और सबक हासिल करो। पांचवा सवाल है, अल्लामा इकबाल ने अपने तरीक को फकीरी क्यों कहा है? इकबाल ने अपने तरीक को फकीरी इसलिए कहा है क्योंकि वो सादगी, खुददारी और खुदा पर भरोसे की जिंदगी को तरजीह देते हैं। वो दौलत और मादी ख्वाहिशात के बजाय इज्जत और खुदी से नाम कमाने की तलकीन करते हैं। अजीज तलबा, हमने आज इस नज्म के अशार की मुख्तसर तशरीह देखी, मशकी सवालात हल किए हैं। मैं डिस्क्रिप्शन में इसके कुछ एमसीक्यूज आपके लिए डाल दूंगी, जिनको कसीरुल इंतहा भी कहते हैं, सवालात कहते हैं, और ये आपके इम्तहानात की तैयारी के लिए नहायत अहम होंगे। उम्मीद है कि आपको मेरी ये काविश पसंद आई होगी और आप इसी तरह से हमसे जुड़े रहें। इंशाल्लाह हम मज़ीद भी आप लोगों के लिए वीडियो तैयार करेंगे इंशाल्लाह। अल्लाह